डोनाल्ड ट्रंप ने एक स्टेटमेंट जारी की है और ईरान को खबरदार किया कि तुम्हारी 10 दिन की डेडलाइन खत्म हो रही है, या तो डील करो या फिर आपने हुर्मुज़ को खोलो। 35 दिनों के अंदर डोनाल्ड ट्रंप को एक चीज का ये जरूर एहसास हुआ कि हमारी ना तो तैयारी थी, हमारे आर्सेनल इतने बड़े नहीं थे कि हम इस जंग को मुसलसल जारी रख सके। इलेक्शन करीब है, मैं अवाम के दरमियान अपनी जो मकबूलियत है वो भी खो रहा हूँ और मुझे जो सपोर्ट चाहिए थी अपनी अवाम से वो मिल नहीं रही। इस जंग को बूट्स ऑन ग्राउंड्स के जरिए आपने जीतने की कोशिश की तो अगले 1000 साल भी अगर तुम ईरान के ऊपर हमले करते रहो तो तब भी कि तुम जंग नहीं जीत सकते, क्योंकि हमारा मुकाबला पूरी ईरानी कौम के साथ है। कि अगर आपने बाबुल मंतब बंद हो गई तो आलमी मंडी में तेल की कीमतों में मजीद इजाफा होगा। एक आबी गुजरगाह के बंद होने से दुनिया की सिचुएशन आपके सामने है। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूं। दोस्तों, खबर ये है कि अब से कुछ ही देर पहले ट्रुथ सोशल पर डोनाल्ड ट्रंप ने एक स्टेटमेंट जारी की है और ईरान को खबरदार किया कि तुम्हारी 10 दिन की डेडलाइन खत्म हो रही है, या तो डील करो या फिर आपने हुर्मुज़ को खोलो, और अगर ऐसा नहीं करते तो 48 घंटे में हम ईरान के ऊपर दोबारा हमला करेंगे और ये हमला बहुत ही शदीद नोयत का होगा। आखिरी जुमला ये था कि ग्लोरी बी टू गॉड प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप। देखें, पिछले 35 दिनों में डोनाल्ड ट्रंप के हमने ऑप्शंस को खत्म होते हुए देखा। ईरान के ऊपर ये हमला करने के लिए आए थे 5 दिन की तैयारी करके, लेकिन ये 5 दिन अब 35 दिनों में कन्वर्ट हो चुके हैं और अब ये जंग कितना अरसा तक आगे चलेगी ये डोनाल्ड ट्रंप और उनके इत्तेहादियों को भी ये बात मालूम नहीं है। दोस्तों, इन 35 दिनों के अंदर डोनाल्ड ट्रंप को एक चीज़ का ये ज़रूर एहसास हुआ कि हमारी ना तो तैयारी थी, हमारे आर्सेनल इतने बड़े नहीं थे कि हम इस जंग को मुसलसल जारी रख सकें। इलेक्शन करीब है, मैं अवाम के दरमियान अपनी जो मकबूलियत है वो भी खो रहा हूँ और मुझे जो सपोर्ट चाहिए थी अपनी आवाम से वो मिल नहीं रही। हमारे पास जो ऑप्शंस है काबीना में वो भी महदूद होते जा रहे हैं। और अगर आप देखें ना कि जिस तरह से ईरान ने अमेरिका को और दुनिया को हैरान किया, इसका जो सबसे बड़ा आपको असर नज़र आएगा इनके अपने कैंप के अंदर, जहाँ पर 15 जर्नैलों को तब्दील कर दिया गया। जर्नैल कहते हैं कि भाई ये जंग जिस तरह से तुम लड़ना चाहते हो और जो कुछ तुम हासिल करना चाहते हो ये इतना आसान नहीं होगा। 35 दिन तुम्हारी आंखें खोलने के लिए काफ़ी नहीं है। जहाँ पर कन्फ्रंटेशन शुरू हो जाए, जहाँ पे इख्तलाफात की बात शुरू हो जाए तो पीट हेक्सेत की फिर ज़रूरत पड़ती है और पीट हेक्सेत ने 15 जर्नैलों को घर भेज दिया। चूँकि जो खबरें वाइट हाउस के सोर्सेस दोस्तों ये बताते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का ये ख्याल था कि एक सपोर्ट उसे अपनी फ़ौज से मिले, लेकिन वो सपोर्ट उनके सामने नहीं थी। हकीकत बताई गई कि इस जंग को बूट्स ऑन ग्राउंड्स के ज़रिए आपने जीतने की कोशिश की तो अगले 1000 साल भी अगर तुम ईरान के ऊपर हमले करते रहो तो तब भी कि तुम जंग नहीं जीत सकते, क्योंकि हमारा मुकाबला पूरी ईरानी कौम के साथ है। हमने उनके लोगों को शहीद किया लेकिन वो आज भी लड़ रहे हैं। हमने उनकी फ़ज़ाई जो ताकत थी उसको ख़त्म करने के दावे किए, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। हमने उनके बहरी जहाज़ों को तबाह कर दिया, लेकिन आज भी हम आबने हुर्मुज़ को खुलवा नहीं सके और वहाँ से जहाज़ जो है वो जा नहीं सकते हमारी या दुनिया की किसी भी सुपर पावर की मर्ज़ी से। ये मर्ज़ी चल रही है उस सुपर पावर की जिसे इस हमले के नतीजे में हमने दुनिया के नक्शे पे उभरते हुए देखा। तो एक कन्फ्रंटेशन का माहौल है। तो ना आलमी कवानीन की इनको परवाह है, ना ही इंसानी हकूक़ की फ़िक्र है, और दुनिया के नाम नहाद इंसानी हकूक़ के अलंबरदार ममालिक अमरीका और इसराइल ईरानी शहरी तनसीबात पर इस वक्त हमले कर रहे हैं। इन्होंने पुलों को तबाह किया, इन्होंने हस्पतालों को टारगेट किया, इन्होंने तालीमी इदारों को टारगेट किया। और देखिए, किसी भी जंग में आलमी जो इंसानी हकूक़ के मुतल्लिक जो कवानीन है वो ये बताते हैं कि आप ना पुलों को हमला करेंगे, ना आप हस्पतालों पर हमला करेंगे, ना आप तालीमी इदारों को निशाना बनाएंगे, क्योंकि ये जंगी जराइम के ज़ुमरे में आता है। लेकिन इसराइल जैसे सफ़ाक, बेरहम और इन जैसे दीगर ममालिक ने क्या किया, उन्होंने ईरान के अंदर उन तमाम यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट किया, हस्पतालों को टारगेट किया, स्कूलों को टारगेट किया, और तकब्बुर और मुस्लिम दुश्मनी पर ये मबनी तमाम आपको ये जंग जो है वो नज़र आएगी। अमेरिका, उसका लंगोटिया यार गार नेतन्याहू ये मिलकर ईरान के ऊपर हमले कर रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको ये खबर ये भी दे दूँ कि अब ये जो पूरी सिचुएशन इस वक्त बनी हुई है, डोनाल्ड ट्रंप के ऑप्शंस जो हैं वो कम हो रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप को ये जो 35 दिन से जो जंग जारी है और 10 दिन की जो इसने डेडलाइन दी थी, इसको ना एक मौका चाहिए था कि वो टेबल पर बैठकर दोबारा से अपने ऑप्शंस के ऊपर गौर कर सके। पॉलिटिकल जो सेटबैक है इससे किस तरह से इन्होंने जो अपनी पोजीशन जो है उसे बेहतर करना है, इनके सियासी ऑप्शंस क्या हैं, अवाम के दरमियान किस किस्म का बयानिया लेकर जाएंगे, अपने इत्तेहादी जो दुनिया में इनके साथ जंग लड़ रहे हैं उनके साथ किस तरह की डील्स होंगी। मिडिल ईस्ट को दोबारा से इन्होंने अपने उस एजेंडे में शामिल किया कि हम मिडिल ईस्ट से अगर निकलते हैं तो इसका क्या सेटबैक होगा इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, और हमने जो नुकसान हुआ
मिडिल ईस्ट के ममालिक से इसे किस तरह पूरा करना है। तो इन तमाम ऑप्शंस के ऊपर इन्हें वक्त चाहिए था गौर करने का, जो उन्होंने हासिल किया। और दुनिया के जो इनके इत्तेहादी मिडिल ईस्ट में, ख़ासतौर पर पाकिस्तान इस खित्ते में, एशिया के अंदर, इसके साथ साथ टर्की है, आपका जो मिस्र है, और बाकी ममालिक की मदद से इन्होंने ईरान को एंगेज करने की कोशिश की है। और ये एक साजिश थी, एक बहुत बड़ा ट्रैप था, जिसमें अमेरिकी कोशिश करते थे कि शायद उनको एक मौका मिल जाए, लेकिन ईरान इस ट्रैप में नहीं आया। दोस्तों, मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि ईरान के जनूब मगरबी सूबे खोजिस्तान में माशहर स्पेशल जो पेट्रोकेमिकल जोन है, इस पर इसराइली और अमरीकी तैयारों ने शदीद बमबारी की है। ईरानी मीडिया के मुताबिक स्पेशल पेट्रोकेमिकल जोन में मुतादिद धमाके हुए, जिनमें जानी नुकसान का खदशा है। अमरीकी और इसराइली हमले में बंदर इमाम पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स को भी निशाना बनाया गया है। अभी आपको ये भी खबर दें कि ईरानी पासदान इनकलाब ने ऐलान किया है कि ऑपरेशन वादा सादिक 4 की 95वीं लहर के तहत कुवैत, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल में मुतादिद मकामात को निशाना बनाया गया। ईरानी पासदान इनकलाब के मुताबिक ये कार्रवाई या हसन इब्ने अली के कोड के तहत अंजाम दी गई। कार्रवाई में कासिम, खैबर शिकन और उदेर मिसाइल इस्तेमाल किए गए। पाकिस्तानी इनकलाब के मुताबिक इस कार्रवाई में जिन अहदाफ को निशाना बनाया गया है, उनमें अमरीकी फौजी तंजीबात, इसराइल से वाबस्ता एक तजारती जहाज़ और इसराइल के कई इलाके इसमें शामिल हैं, जिन पर मुख्तलिफ मिसाइल जो निज़ाम है वो इस्तेमाल किया गया। ईरानी पाकिस्तान इनकलाब ने यह भी बताया कि निशाना बनने वाले मकामात में कुवैत के बोयबान जजीरे पर अमरीकी फ़ौज के हिमार्स तोपखाने को और इसके ठिकाने को, बहरीन के शुमाल में अमरीकी पेट्रियट मिसाइल सिस्टम, अमरीकी मार्क्ड मिसाइल के ऑपरेटर्स के की वो जगह जहां से इसको ऑपरेट किया जाता है, और मुत्तहिदा अरब अमारात के इलाके इस हमले में शामिल हैं। और अमरीकी फ़ौज के सीनियर कमांडर्स और जो ट्रेनर्स हैं, जो लोग इनकी मेज़बानी कर रहे हैं, जिन्होंने इनको बना दी हुई है, हम उनके ऊपर बाकायदा हमले कर रहे हैं। इसके साथ साथ अमरीकी मसनूई जहानत ओरेकल की कंपनी भी इस हमले में, जिसको निशाना बनाया गया, वो शामिल है। और इस पाकिस्तानी इनकलाब के मुताबिक इसराइल से वाबस्ता तजारती जहाज़ MSC इशाका बहरीन की खलीफा बिन सलमान बंदरगाह में ईरानी गोला बारूद से इसे निशाना बनाया गया। पाकिस्तान इनकलाब ने यह भी बताया कि ये ऑपरेशन इस वक्त जारी है और मजीद जारहाना कार्रवाइयों से मुतल्लिक रिपोर्ट्स ईरानी अवाम के साथ जो है वो शेयर की जाएंगी। दोस्तों, ईरानी मंजरनामे पर इस वक्त ईरानी पार्लियामेंट के जो स्पीकर हैं मोहम्मद बाकिर कालिबाफ, वो आपको इंतहाई अहम किरदार अदा करते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसा लग रहा है कि ये पूरी जो ईरानी रजीम है उसकी भागदौड़ इनके हाथ में, क्योंकि उनकी स्टेटमेंट्स हैं और जिस तरह से वो अपना और ईरान का मौक़िफ़ दुनिया के सामने रख रहे हैं, इससे यही ज़ाहिर होता है कि मुकम्मल कंट्रोल इस वक्त इनका है। इनकी एक स्टेटमेंट ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं, जिसमें उन्होंने खबरदार कर दिया कि हम इस महाजराई के लिए तैयार थे और हमने अपने दिफा की सलाहियत साबित कर दी है। ये जंग इसराइल की मुसलत करता है और इसके नतीजे में पैदा होने वाली सिक्योरिटी की खराबी और नुकसानात ने पूरी दुनिया को मुतासिर किया। उन्होंने ये भी कहा कि ईरान को अपने वजूद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खित्ते में अमरीकी अड्डों और मफादात को निशाना बनाने पर मजबूर होना पड़ा। ईरान के खिलाफ कशीदगी में किसी भी इजाफे का जवाब खित्ते में अमरीकी मफादात के खिलाफ फैसला कुन और वसी पैमाने पर दिया जाएगा। और साथ ही ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर ने यह भी खबरदार कर दिया जी कि अगर आबनाए बाबुल मंदब बंद हो गई तो आलमी मंडी में तेल की कीमतों में मजीद इजाफा होगा। एक आबी गुजरगाह के बंद होने से दुनिया की सिचुएशन आपके सामने है। अगर दूसरी आबी गुजरगाह को भी बंद कर दिया गया तो इसके बहुत ही भयानक नताइज जो है वो पूरी दुनिया की इकॉनमी के ऊपर पड़ेंगे और दुनिया भर की जो बड़ी मिकदार में तेल, गंदम, चावल, फर्टिलाइज़र, LNG, आपको अगर आप इसके रूट्स उठाकर देखें तो इसी अहम बहरी गुजरगाह से यानी आबनाए बाबुल मंदब से ये मुंतकिल होती है दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में। तो इसके साथ साथ जो एक और डेवलपमेंट ये हुई है, जो अराकची हैं उन्होंने खबरदार कर दिया कि अगर आपने ईरान की जो एटमी तनसीबात के ऊपर हमला किया या किसी बड़े एडवेंचर की कोशिश की तो ताबकारी के साथ मिडल ईस्ट तक जाएंगे और इसके बहुत ही भयानक नताइज जो हैं पूरे खित्ते पर पड़ेंगे। तो अमेरिका को सोच समझकर ये हमला करना होगा। दोस्तों, मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं कि दूसरी जानिब ईरानी पाकिस्तानी इनकलाब के कमांडर जनरल कानी ने सदर ट्रंप की दुखती रग पर हाथ रख दिया और क्या कहते हैं कि अमरीकी जंगी बेड़े जेराल्ड फोर्ड के कमांडर ने यानी बहादुर मुजाहिदीन और साबित कदम अवाम के खौफ से आबनाए बाबुल मंदब से गुजरने की हिम्मत नहीं की। ट्रंप को जेराल्ड फोर्ड त्यारा बरदार जहाज़ के कमांडर को भी बरतरफ करना चाहिए जो हिले बहानों से जंग के मैदान से भाग गया। कमांडर जेराल्ड फोर्ड 2 हफ्ते की आवारागर्दी के बाद मन घड़त कहानी बनाकर बहरा अहमर से फरार हो गया और ये भी कहा कि तमाम अमरीकी दहशतगर्द अफवाज का मुकद्दर खित्ते से भागना ही है। देखिए, ये जो जहाज़ों को आपने टारगेट किया ना और जो उनकी इस वक्त
آپ کی ایئر بورن کیپیسٹیز ہیں، اسے آپ جتنا مرضی کہیں کہ ختم ہو گئی، لیکن آپ کے 35 دن کی جنگ کے بالکل اختتام پر، یعنی ایک ایسی جنگ جس کو آپ نے پہلے دن آپ چاہتے تھے کہ ختم ہو جائے اور آپ سب کچھ تباہ کر دیں گے، 35 دن ہو گئے ہیں، اور 35 دن اگر آپ کے دعووں پر اور آپ کے وعدوں پر یقین کیا جائے تو اب تک تو سب کچھ ایران کا تباہ ہو جانا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ انہوں نے 35ویں روز آپ کے جہازوں کو تباہ کیا ہے، تو اس تناظر میں اب ان کے آپشنز جو ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں۔ دوستو، آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ صدر ٹرمپ آج کل اپنی کابینہ کا صفایا کر رہے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر امریکی عہدیداروں، فوجی افسروں کو گھر بھیج رہے ہیں۔ ایران جنگ میں شکستہ غصہ ان بیچاروں پر اس وقت نکالا جا رہا ہے، اور تازہ ڈیولپمنٹ اب یہ ہوئی ہے، اور یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکی میڈیا کے خبروں کی تردید کرتے ہوئے اپنے سوشل میڈیا پر ایرانی عوام کی پاکستان سے والہانہ محبت کی ویڈیو شیئر کی اور لکھا کہ ہم مذاکرات کے لیے اسلام آباد جانے سے کبھی انکار ہم نے نہیں کیا۔ عباس اراغچی نے یہ بھی لکھا کہ ہم جنگ بندی کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہتے ہیں۔ امریکی میڈیا جنگ بندی کی خبروں کو غلط طریقے سے پیش کر رہا ہے۔ ایران ان شرائط پر زور دیتا ہے کہ جنگ کا جامع اور دائمی خاتمہ ہونا چاہیے۔ اراغچی کی اس ٹویٹ پر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کا بھی ایک ریئیکشن آیا، اور انہوں نے جو شکریہ ادا کیا جی اس وضاحت۔ دوستو، امریکہ ایران سے یورینیم حاصل کرنا چاہتا ہے، مذاکرات کی میز کے اوپر وہ ڈیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یا پھر اس کی یہ کوشش ہے کہ بوٹس آن گراؤنڈز کے ذریعے کوئی ایڈونچر کیا جائے اور ایران کے اس یورینیم کو حاصل کریں وار ٹرافی کے طور پر۔ اگر یہ بھی ممکن نہ ہوا تو انہوں نے جو پچھلے 4 حملے کیے، یہ چاہتے یہ تھے کہ کسی طرح سے یورینیم کو زیر زمینی ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جائے اور ایران کبھی بھی اس یورینیم کو باہر نہ نکال سکے، اور میک شور کیا جائے کہ ایران کی تمام صلاحیتیں ختم ہو جائیں۔ اور اگر انہوں نے نکالنے کی کوشش کی تو ہم سیٹلائٹ سے ان کو ہر وقت آبزرو کر رہے ہوں گے، اور ہم پھر اپنی فوجوں کو دوبارہ بھی ایران کے اندر اتار سکتے ہیں۔ تو اس راستے پر اب ایران کے خلاف کارروائیوں کا باقاعدہ طور پہ پلان کیا جا رہا ہے۔ عباس اراغچی صاحب نے جی اس کا جواب دے دیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے حملے کیے تو یاد رکھیے گا کہ تابکاری کا اخراج ہوگا، اور اس کا اثر صرف ایران کے اوپر نہیں بلکہ پورے خطے پر یہ اخراج اور اس کے اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے۔ آس پاس کے تمام ممالک میں زندگی مشکل ہو جائے گی، اور اگر آپ نے یہ کام کیا تو سوچ سمجھ کے کرنا، چونکہ یہ اتنا آسان نہیں ہوگا، اور مڈل ایسٹ تک اس کا ایک آپ کو ریئیکشن جو ہے وہ جاتا ہوا نظر آئے گا۔ پاکستان، افغانستان، اور اس طرف اگر آپ دیکھیں تو عراق ہے، پھر مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں، اور پھر یہ آہستہ آہستہ یہاں سے تابکاری کے اثرات آگے بھی بڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا نقصان ہوگا، انسانیت کا نقصان ہوگا، لیکن امریکہ جو ہے وہ میک شور کرنا چاہتا ہے کہ کسی طرح سے ڈیل ہو جائے اور ہمیں یہ سب کچھ نہ کرنا پڑے۔ لیکن یہ باز نہیں آئیں گے، یہ ان تمام جوہری تنصیبات کے اوپر دوبارہ حملہ کریں گے، کیونکہ یہ اس پلان کا حصہ ہے۔ جب ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے نا کہ میں 48 گھنٹوں میں دوبارہ فیصلہ کروں گا، اور اب انہوں نے سول سٹرکچر کو بھی ٹارگٹ کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان تنصیبات کے اوپر بھی دوبارہ ٹارگٹ کریں گے۔ اچھا، ایک جملہ جو عباس اراغچی صاحب نے اس موقع پر اپنے ریئیکشن میں لکھا کہ کیا آپ کو یوکرینی جوہری پاور پلانٹ کے قریب جھڑپوں پر مغربی دنیا کا غم و غصہ یاد ہے؟ امریکہ اسرائیل ایرانی بوشہر پاور پلانٹ پر اب تک 4 مرتبہ بمباری کر چکا۔ اگر تابکاری کا اخراج ہوتا ہے تو یہ ان ممالک تک بھی پہنچے گا جہاں پر جو آپ کے اتحادی ہیں، اور یہ پھر اس خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ تو امریکہ کو سوچنا پڑے گا۔ میں آپ کو دوستوں ایک خبر اس کے ساتھ جڑی ایک اور بھی دے دیتا ہوں کہ بحری جہازوں کی آمد و رفت کے حوالے سے ایران نے کچھ اہم فیصلے کیے ہیں، اور ایسے جہاز جو ضروری ساز و سامان لے کر آپ بھی گزرگاہ سے جانا چاہتے ہیں ان کو اجازت مل رہی ہے۔ خاص پروٹوکول انہوں نے ایک ترتیب دیا جس کے مطابق انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اور باقی جو ضروری سامان ہے اس کو یہاں سے جانے کی اجازت دی جائے گی۔ ان جہازوں کے ذریعے کسی قسم کی کاروباری سرگرمی یا سامان لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ایرانی حکام کے مطابق فی الحال ایرانی بندرگاہوں کی طرف جانے والے یا پھر عمان کے پانیوں میں موجود جہازوں کو یہ اجازت دی گئی ہے۔ ایرانی نائب وزیر صحت نے ایران کی پورٹس اینڈ میری ٹائم آرگنائزیشن کی قیادت کو تحریری ہدایات بھیجی جن پر فوری عمل درآمد جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے۔ ایسے جہازوں کو اجازت مل رہی ہے جو انسانی بنیادوں پر جو ساز و سامان جو ہے وہاں سے لے کر جا رہے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ پاکستان سر 20 جہاز آئے تھے۔ اب سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ 20 جہازوں میں سے کتنے جہاز پاکستان کے ہیں، چونکہ ہمارے جو بیرسٹر عقیل صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ یہ جہاز جو ہیں وہ اصل میں کتنے ہیں، اور پاکستان کو صرف 2 ہی جہاز جو ہیں وہ ملے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جہاز کہاں گئے ان ممالک کا نام جو ہے وہ شیئر نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیں، یہ بھی ایک اعتماد آپ کو اپنا ڈیولپ کرنا پڑے گا، لیکن جو سگنلز وہاں سے مل رہے ہیں اوبویسلی اس کے مطابق تو ایران کو پاکستان کے اوپر اعتماد ہے۔ میں آپ کو دوستوں ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور خبر ہے سعودی عرب کے حوالے سے، اور ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا جس کو ڈینائی کیا ہے ایران نے۔ سعودی عرب اور ایران کو لڑانے کی ایک اور سازش بے نقاب ہو گئی ہے، اور دوستوں خبر کے مطابق
تازہ ترین اپڈیٹ یہ آ رہی ہے کہ سعودی عرب ایران کو لڑانے کی اسرائیلی سازش میں ایران نے صاف اور واضح لفظوں میں 3 مارچ کو ریاض میں امریکی سفارتخانے پر ڈرون حملے کی تردید کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ حملہ ہم نے نہیں کیا بلکہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا۔ دیکھیں اس سے پہلے بھی کئی فالس فلیگ آپریشن ہو چکے ہیں، اور اگر آپ کو یاد ہوگا ڈیگو گارشیا کے جزیرے کے اوپر بھی اسی طرح کے میزائل 2 اٹیک ہوئے جس میں ایران شامل نہیں تھا، اور اس کے علاوہ مڈل ایسٹ کے اندر بھی بہت سارے جو سول ٹارگٹس ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا، لیکن اس کے پیچھے ایران نہیں تھا۔ ایران سر جب حملہ کرتا ہے نا تو باقاعدہ وہ نام دیتا ہے، وہ پوری تیاری سے آتا ہے، وہ ہر حملے کا نام رکھ رہا ہے، کس کی شہادت سے اس کو منسوب کیا جا رہا ہے وہ باقاعدہ بتاتا ہے۔ یہ جو حملے ہوئے ہیں، جو 95 لہر ہے، دیکھیں اس کو بھی تو انہوں نے منسوب کیا ہے کہ ہم اپنے شہداء کا بدلہ لیں گے۔ جب بچیوں کو شہید کیا گیا ایک سکول کے اندر جہاں پہ ٹومو ہاک میزائل گرے، کروز میزائل گرائے گئے، اور دوستوں جب اسکول کے اوپر حملہ ہوا تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ویڈیوز کے اندر کس طرح ان بچوں سے اس حملے کو منسوب کیا گیا۔ تو ایران سر یہ کام نہیں کرتا، یہ وہ پراکسیز ہیں جو اس خطے کے اندر امریکہ کے اتحادیوں کے طور پر کام کر رہی ہیں اور مسلم ممالک کو دوسرے سے لڑانا چاہتی ہیں۔ دیکھیں اب تو خیر پراکسیز کی ضرورت بھی نہیں پڑی، بہت سارے مسلم ممالک جو ہیں وہ ایران کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں بلکہ ایران کے مخالف آپ کو کھڑے نظر آئیں گے، کیونکہ ان کی سرزمین کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں جب آپ نے اپنی سرزمین کو امریکہ کے حوالے کیا تو یہ آپ کو بات معلوم تھی کہ کل کو اگر جنگ ہوگی تو ہم بھی اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں، اور اگر آج آپ یہ کہیں کہ یہ جارحیت ہے، جب آپ اپنی سرزمین کو کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال ہونے کے لیے اجازت دیتے ہیں، آسٹریا جیسے ملکوں نے تو اپنی ایئر اسپیس کو بند کر دیا، انہوں نے کہا کہ خبردار کوئی جہاز گزرا، اسپین نے بھی بند کر دیا، خبردار کسی جہاز کو یہاں سے تم نے اتارنے کی کوشش کی، ٹرکی نے بند کر دیا، پھر جرمنی نے انکار کر دیا، فرانس نے انکار کر دیا، سوئٹزرلینڈ نے انکار کر دیا۔ دنیا کے یہ وہ ممالک ہیں جو مسلمان ممالک نہیں ہیں، لیکن مسلمان ممالک کیا کر رہے ہیں، وہ اپنی سرزمین کو، اپنے پانیوں کو، اپنی ایئر اسپیس کو اجازت دے رہے ہیں دشمنوں کو، جو اسلام کے دشمن ہے، کہ استعمال کرو، ایران کو ختم کر دو۔ تو دوستو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔